साहिबो, मैं हूँ रज़ाक लमारी। क्या कभी आपने अपने अंदर एक ऐसी कशिश महसूस की है जो आपको किसी ख़ास चीज़ की तरफ खींचती हो? एक ऐसा एहसास जो आपकी हड्डियों में गूंजता हो, मगर आप उसकी वजह नहीं समझ पा रहे। जैसे आपको अचानक कपड़ों पर कढ़ाई का शौक हो जाए, हालांकि आपके ख़ानदान में किसी ने ऐसा नहीं किया, या आपको बिला वजह पानी से खौफ आने लगे, जबकि बचपन में आपके साथ ऐसा कोई वाक़या नहीं हुआ। क्या हो अगर मैं आपको बताऊं कि ये मामूली सी लगने वाली कशिश, ये बेवजह खौफ, ये गैर मामूली सलाहियतें महज इत्तफाक है? नहीं, बल्कि ये नस्लों पुरानी आबा व अजदाद की खामोश गूंज है जो आज भी हमारी जिंदगी को शक्ल दे रही है। हम में से हर एक ऐसी किताब है जिसके औराक हमारे आबाओ अजदाद ने लिखे हैं। जिंदगी में कुछ लम्हे ऐसे आते हैं और ये हर दूसरे आदमी को महसूस होता है कि अचानक आपको लगता है कि ये मंजर, ये सीन मेरे साथ पहले भी हुआ है, लेकिन हजार कोशिशों के बावजूद आप ये याद नहीं कर पाते कि ये पहले कब हुआ था। जब हम अपने रोजमर्रा के मामूलात को गौर से देखें तो हमें अक्सर हैरान कुन ताल्लुकात नजर आते हैं। शायद आपकी दादी या दादा कपड़े और खाने को ज़ाया करने के सख्त मुखालिफ थे, और आज आप भी बगैर सोचे ये आदत अपना चुके हैं। शायद आपके दादा इंतहाई मेहनती और ईमानदार इंसान थे, और आज आप में भी इस तरह का अज़म पाया जाता है। ये सब महज इत्तफाक नहीं है। हमारे आबा अजदाद की ज़िंदगी और उनके फैसले और उनकी जद्दोजहद हमारे अंदर एक खुफिया नक्शा, हिडन ब्लूप्रिंट बना चुके हैं। ये नक्शा हमारी सोच, हमारे फैसलों और हमारी शख्सियतों की बुनियाद फराहम करता है। हम अक्सर इसे अपनी मर्जी का नतीजा समझते हैं, मगर ये हकीकत में नस्ल दर नस्ल चलता हुआ एक विरासती रवैया होता है। मेरे साथ पर्सनली एक ऐसा वाक़या हुआ। मुझे किसी दोस्त के एग्रीकल्चरल फार्म पर जाना था, जहां मैं अपनी ज़िंदगी में उससे पहले कभी नहीं गया था। जब हम उसके शहर के नज़दीक पहुंचे तो मैंने दोस्त को कॉल की। जब उसने वहां से अपने फार्म का कच्चा रास्ता हमें बताया तो थोड़ा आगे चल के हम वहां पहुंचे तो मुझे ऐसे लगा कि मैं यहाँ पहले भी आ चुका हूँ। मेरे सामने एक मैप आ गया, लेकिन मैं 100% श्योर था कि मैं वहाँ कभी भी नहीं गया। मैंने ड्राइवर से कहा कि शायद इस रास्ते पे आगे एक बड़ा दरख्त होगा और हम वहाँ से मुड़ेंगे। ड्राइवर ने समझा कि ये शायद पहले आया होगा या जिसको ये कॉल कर रहा था उसने से बताया होगा। आप यकीन करें, जो मेरे ख्याल में था, दूर से एक बड़ा पुराना दरख्त नजर आया, और उसी दरख्त के पास दोस्त ने हमारे लिए एक आदमी को एडवांस भेज दिया था। वहाँ से वो हमारे साथ हो लिया और हम उसी दरख्त के साथ उसके फार्म को मुड़ गए। साइंस क्या कहती है? साइंस इस मौजू पर बहुत दिलचस्प बातें बताती है। साइंसदानों ने अब जेनेटिक्स के जरिए यह साबित किया है कि हमारे आबाओ अजदाद के शदीद तजर्बात, चाहे वो खौफ के हो या खुशी के, उनके जीन्स पर एक निशान छोड़ जाते हैं, और ये निशान अगली नस्लों में मुंतकिल होते हैं। इसका मतलब ये है कि अगर
آپ کے کسی پردادا نے کسی جنگ کا خوفناک تجربہ کیا ہو تو اس کا خوف غیر محسوس طریقے سے آپ میں بھی منتقل ہو سکتا ہے۔ اسی طرح انٹرا جنریشنل ٹراما کا تصور بھی یہی ہے کہ ایک نسل کا نفسیاتی صدمہ اگلی نسلوں کی نفسیات کو بھی متاثر کرتا ہے۔ اس کا ایک بہترین اور حقیقی مثال دوسری جنگ عظیم کے بعد ان نسلوں میں دیکھنے کو ملتی ہے۔ سائنسدانوں نے ہولو کاسٹ میں بچ جانے والوں کی اولاد پر تحقیق کی۔ ان میں سے اکثر بچوں میں بغیر کسی وجہ کے شدید پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر PTSD کی علامات پائی گئی۔ وہ اکثر بلا وجہ پریشانی، خوف اور رات کو ڈراؤنے خوابوں کا شکار رہتے تھے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ ان کے والدین جو خود ہولو کاسٹ سے بچ کر آئے تھے، ان کا شدید خوف اور صدمہ غیر ارادتی طور پر ان کے جینز کے ذریعے ان کی اولاد میں منتقل ہو چکا تھا۔ یہ بچے بظاہر ایک پرسکون ماحول میں پلے بڑھے، لیکن ان کے جسم اور دماغ میں ان کے آباء و اجداد کا خوف آج بھی زندہ تھا۔ یہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ ہمارے ماضی کے واقعات ہمارے حال کو کس طرح متاثر کر سکتے ہیں۔ لیکن یہ صرف منفی چیزیں نہیں ہیں۔ سائنس ہمیں یہ بھی بتاتی ہے کہ ہمارے آباء و اجداد کی جدوجہد سے حاصل ہونے والی طاقت، صبر اور لچک، یہ بھی ہمارے اندرونی ورثے میں آتی ہے۔ ہم اکثر صرف مشکلات پر توجہ دیتے ہیں، لیکن ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ ہم ایک ایسے شجر کی شاخ ہیں جس کی جڑیں بہت مضبوط ہیں۔ ہمارے اندر ہمارے آباء و اجداد، ان کی محنت، ان کے عزم، ان کی سچائی اور ان کا زندہ رہنے کا جذبہ موجود ہے۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ آپ کے خاندان میں نسل در نسل ایک ہی ہنر چلتا آیا ہے، جیسے لکڑی کا کام، سلائی یا کوئی اور فن، یا آپ میں خود کو مشکل حالات میں بھی سنبھالنے کی ایک غیر معمولی صلاحیت ہے؟ یہ سب آپ کی وراثتی طاقتیں ہیں۔ یہ وہ خزانہ ہے جو آپ کو اپنے آباء و اجداد سے ملا ہے۔ آئندہ جب آپ کو کوئی ایسا احساس محسوس ہو یا آپ ایسا محسوس کریں جو آپ کو عجیب لگے، تو اپنے اندر جھانک کر اپنے آباء و اجداد کی خاموش گونج کو سننے کی کوشش کریں۔ شاید یہ گونج آپ کو کوئی سبق سکھانا چاہتی ہو یا کوئی نئی راہ دکھانا چاہتی ہو، کیونکہ آپ کا وجود صرف آج کا نہیں بلکہ صدیوں پرانے سفر کا ایک شاندار نتیجہ ہے۔ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کیا آپ نے کبھی اپنے اندر اپنے آباء و اجداد کی کوئی گونج محسوس کی ہے؟ نیچے کمنٹس میں ضرور بتائیں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اپنے ماضی سے جڑ سکیں۔